अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खैरियत नेक मतलूब चाहती हूँ। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम आपके लिए एक मोरल स्टोरी लेकर हाजिर हुए हैं जिसका नाम है तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। जैसे कि आपको पता है कि तंदुरुस्ती यानी कि सेहत और तंदुरुस्ती अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों में से एक नेमत है। तो चलिए आइए बग़ैर टाइम ज़ाया किए कहानी का आगाज़ करते हैं। एक मर्तबा का ज़िक्र है कि किसी शहर में एक अमीर आदमी रहा करता था। उसके पास दुनिया की हर नेमत मौजूद थी और वो अल्लाह की इन नेमतों का भरपूर फ़ायदा उठा रहा था। और उस शख्स की एक बहुत बुरी आदत थी, वो ये कि वो अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता था। यानी कि अल्लाह ताला ने अपनी जिन नेमतों से उसको नवाजा हुआ था वो उन नेमतों का अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करता था और बल्कि कुफ्रान नेमत किया करता था। एक मर्तबा का ज़िक्र है कि उस अमीर आदमी की तबीयत ख़राब हो जाती है। जब वो डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर उसको मुरगन ग़िज़ाएँ खाने से मना कर देता है और उसे उबली हुई सब्ज़ियां खाने की तजवीज़ पेश करता है और उसे मज़ीद ये एहतियात बताता है कि अगर उसने अपने खाने पीने पर अभी एहतियात नहीं की, तवज्जो नहीं दी, तो आगे चलकर उसे किसी ख़तरनाक बड़ी बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। जब अमीर आदमी घर वापस आता है तो वो बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है क्योंकि डॉक्टर जो है वो उसको एक तो मुरगन ग़िज़ाओं से परहेज़ बताता है और फिर वो बताता है कि अपने खाने पीने की चीज़ों में वो बहुत ज़्यादा एहतियात पसंदी से काम लें और खाने पीने की चीज़ों में एहतियात बरतें और सादी ग़िज़ाएँ खाएँ। जबकि उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो है वो पुरतकल्लुफ़ खाने थे और वो पुरतकल्लुफ़ खाने खाया किया करता था। अब वो बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है और परेशान हो जाता है कि वो उसका लाइफ़ स्टाइल जो होता है यानी कि उसका ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा वो एकदम उस डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक अगर वो अमल नहीं करता तो ज़ाहिर है उसकी सेहत तबाह हो जाती और अगर वो अपने लाइफ़ स्टाइल के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारता और अपने खाने पीने पर तवज्जो नहीं देता और उसी तरीक़े से खाता पीता जैसे कि वो खाता पीता था कि वक्त बे वक्त खाना और फिर मतलब जैसे खाने पीने में कोई एहतियात नहीं करना बल्कि जब जिस चीज़ का दिल चाह रहा है वो चीज़ खाना, जिनमें के मुरगन ग़िज़ाएँ, खूब तली हुई अशिया या खाने पीने में जैसे चिकन टिक्का, खूब तेज़ मिर्च मसाले वाली स्पाइसी चीज़ें, वो सब बड़े शौक़ से खाया किया करता था। लेकिन जब उसे डॉक्टर एहतियात का बताता है और फिर ये कहता है, साथ ही उसको वो बता देता है कि देखें अगर आपने एहतियात नहीं की तो हो सकता है कि आपको किसी बड़ी और ख़तरनाक बीमारी का सामना करना पड़े। तो इसलिए इलाज से बेहतर एहतियात है कि आप अगर अभी एहतियात कर लेंगे तो बाद में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो अब जब वो बहुत ज़्यादा उदास होता है उसी दौरान जो है वो खाने का वक्त हो जाता है। अब जब खाने का वक्त होता है तो वो खाने की टेबल पर जाकर बैठता है तो देखता है कि उसकी खाने की टेबल पर अनौ इक़साम के खाने हैं और तरह तरह के खाने चुने हुए हैं, जिनमें के चिकन टिक्का, शामी कबाब, कढ़ाई गोश्त, बिरयानी और मीठे में भाई खीर है तो कस्टर्ड है तो सिवैयाँ हैं। गर्ज़ ये कि मुख्तलिफ़ तरह के खाने पीने जो कि लोग दावतों में इस्तेमाल करते हैं वो सब उसकी टेबल पर चुने हुए थे। और इसी तरह खाने पीने के अलावा जो है वो दीगर मशरूबात यानी कि बहुत सारे मशरूबात जो हैं वो भी उसकी टेबल पर सजे हुए होते हैं क्योंकि वो अकेला ही इन सब चीज़ों को नोश किया करता था। इस तरह के मतलब जैसे ऐसा लगता था कि जैसे पता नहीं कितने सारे लोगों की दावत है और जिनके लिए एहतमाम किया गया है। लेकिन उसे याद आता है कि भाई अब मुझे तो ये सब चीज़ें नहीं खानी और मुझे तो ये सब बिल्कुल ये चीज़ें नहीं खानी है और मुझे इसके बरअक्स जो है वो सादी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करनी हैं, तो जिनमें कि ना ऑयल हो और ना ही नमक हो और नमक जो है वो बिल्कुल उसकी मक़दार बहुत कम हो, ना होने के बराबर। तो यानी उसको डॉक्टर साहब कहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करें कि मतलब जैसे या तो कम ऑयली चीज़ें खाएं या फिर बॉयल चीज़ें खाएं जो कि आपके लिए मुफीद हैं। और ख़ास तौर पर वो कहते हैं कि आप वेजिटेबल्स यानी कि सब्ज़ियाँ बहुत ज़्यादा खाएँ और जिनमें कि कच्ची सब्ज़ियाँ, पकी हुई सब्ज़ियाँ, हर तरह की सब्ज़ियाँ शामिल हैं, तो जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद हैं और सब्ज़ियों के बहुत सारे फ़वाइद होते हैं।
تو ڈاکٹر کی بات اس کو جب یاد آتی ہے تو وہ اپنے نوکر سے کہتا ہے کہ یہ ساری چیزیں اٹھا لو اور آج کے بعد جو ہے وہ مجھے صرف سوپ دینا یا جو جیسے میں ہلکی پھلکی غذا کہوں وہ مجھے دینا، اور یہ آئلی کھانے وغیرہ ہیں، اسپائسی کھانے ہیں، یہ سب مجھے نہیں بنا کر دینا، اور جاؤ یہ تم اپنے کوارٹر میں لے جاؤ اور تم لوگ سب مل جل کر کھا لو۔ اب اس کا نوکر جو تو وہ تو بہت خوش ہو جاتا ہے، اور مطلب جیسے بھائی نوکر جو ہے وہ ایک آتا ہے ساری ٹیبل پر سے چیزیں اٹھاتا ہے، دوسرا نوکر آتا ہے وہ اس کے لیے بالکل سادہ سا سوپ لے کر آ جاتا ہے جسے وہ پیتا ہے۔ اب وہ ظاہر شروع میں تو اب دیکھیں نا، اگر ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں تو وہ ہمیں بہت زیادہ عجیب سا لگتا ہے، لیکن کیا کریں کہ اس کی صحت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ وہ بے احتیاطی کرے، تو اس لیے وہ مجبوراً کھاتا ہے۔ لیکن جب 1-2 دن وہ اسی طرح روٹین کے مطابق اپنا کھانا کھاتا ہے، احتیاط سے کھاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے اس کی طبیعت جو وہ آہستہ آہستہ بہتری کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اچھا، جب وہ مطلب جیسے ظاہر پھیکی سبزیاں کھاتا ہے اور سوپ وغیرہ پیتا ہے تو پھر اب اسے احساس ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اسے صحت و تندرستی جیسی نعمت دی تھی تو اس نے ان کی قدر نہیں کی، اور اس نے طرح طرح کی چیزیں، خوب مرچ مسالے کی اور کہتے ہیں آئلی چیزیں کھائیں اور اپنی صحت کا خیال نہیں رکھا، اور وہ کتنی ناشکری کرتا تھا کہ مطلب جسے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کو اعتدال سے نہیں کھاتا تھا، بلکہ کیا کرتا تھا کہ ان کا بے دریغ استعمال کرتا تھا، بے دردی سے استعمال کرتا تھا۔ تو وہ اپنے دل میں بہت زیادہ شرمندہ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے وہ سجدہ ریز ہو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے کہ یا اللہ تو مجھے معاف فرمانے والا ہے۔ اور مطلب جیسے ظاہر ہے دیکھیں اللہ اور اس کے بندے کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا، ہمیں دنیا کے سامنے کوئی بھی بات کہتے ہوئے شرم آتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارا رازدار، ایسا رازدار ہے کہ جس کے آگے ہم اپنے ہر بات کہہ سکتے ہیں، اپنی ہر بات اللہ تعالیٰ سے ہم شیئر کر سکتے ہیں اور اس کو اپنے دکھ درد بتا سکتے ہیں، سنا سکتے ہیں۔ تو اسی طرح وہ امیر آدمی خوب اللہ تعالیٰ کے آگے روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، اپنی صحت و تندرستی کے لیے دعائیں مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے کہ اللہ جب تو نے مجھے صحت دی تھی تو میں نے اس کی قدر نہیں کی، لیکن اب اگر میں صحت مند ہو جاتا ہوں اور مطلب جیسے جو ڈاکٹر اس کے چیک اپ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ رپورٹس وغیرہ جب آئیں گی آپ کی تو پھر ہم بتائیں گے کہ مطلب جیسے جو آپ نے احتیاط کری وہ صحیح تھی یا نہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ سے بہت معافیاں مانگتے کہتے ہیں یا اللہ تو ہی مجھے صحت مند اور تندرست کرنے والا ہے، یا اللہ تو مجھے پہلے جیسی تندرستی بھری زندگی عطا فرما دے تاکہ میں تیری نعمتوں کا خوب شکر ادا کر سکوں۔ تو وہ خوب روتا ہے اور گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے، اور پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ واقعی مطلب جسے تندرستی جو ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اب وہ کیا کرتا ہے کہ غریبوں کا احساس کرتا ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ کھانا جو ہے وہ کتنی بڑی نعمت ہوتا ہے، تو وہ غریبوں کو کیا کرتا ہے کہ خوب مطلب ان کی مدد کرتا ہے دل کھول کر، اور پھر جب وہ دوبارہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو ڈاکٹر اس کا چیک اپ کرنے کے بعد اسے بتاتا ہے کہ اب وہ بالکل تندرست ہے، لیکن اسے چاہیے کہ وہ اپنی غذا کو جو ہے وہ سادہ اور غذائیت سے بھرپور رکھے تاکہ وہ ہمیشہ تندرست و توانا رہے۔ اور اسی لیے کہتے ہیں کہ تندرستی 1000 نعمت ہے، اور ہمیں اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، اپنی تندرستی کا، اپنی صحت کا خیال اگر ہم نہیں رکھیں گے تو پھر کوئی بھی نہیں رکھ سکتا، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت۔ لیکن چلتے چلتے ایک چھوٹی سی اچھی بات، عقل مند اپنے آپ کو پست کر کے بلندی حاصل کرتا ہے اور نادان اپنے آپ کو بڑھا کر ذلت اٹھاتا ہے۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔